बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। मुझे सख्त 50 लाख की ज़रूरत थी। सिर्फ 3 रात ये वजीफ़ा किया, अल्लाह ने गैब के ख़जानों से करोड़ों अता किया। मैं मुख्तलिफ लोगों के आपके सामने तजर्बात शेयर करता हूँ कि जिन जिन वज़ाइफ से लोगों को फ़ायदा होता है, और बहुत सारे लोग मुझे अपना फीडबैक भी देते हैं, बताते भी हैं, मेरे पास यहाँ आके मुझे बताते हैं कि आपका मैंने फ़लाँ वजीफ़ा किया, मुझे इससे फ़ायदा हुआ, आपका मैंने फ़लाँ वजीफ़ा किया, मुझे इससे फ़ायदा हुआ। और ये हमारा ही वजीफ़ा था एक, जो मैंने कुछ अर्से पहले दिया था और अल्हम्दुलिल्लाह इससे फ़ायदा हुआ। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपके वज़ाइफ से हमें फ़ायदे हुए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा होता है, क्योंकि मैं शेयर ही ऐसा अमल करता हूँ जो कुरान से, हदीस से, दुआ से, इस चीज़ से होता है। अगर खुदा न खास्ता आपके उस अमल में उसने फ़ायदा नहीं किया ना, तो डेफिनेटली आपको वो अमल फ़ायदा देगा ही देगा। 100% आपकी नेकियां इंक्रीज हो जाएंगी, जो आपको कल क़यामत के दिन आपको इंशाअल्लाह वल्लज़ी उनका फ़ायदा होगा। और ये ऐसे अमल हैं कि इन अमलों से आप अल्लाह ताला की ज़ात खुश होती है। तो जब वो ज़ात खुश होगी, जिसका अल्लाह ही हो जाएगा तो सब कुछ उसका हो जाएगा। जिससे अल्लाह राज़ी हो जाएगा तो उसको और क्या चाहिए। तो लोगों को राज़ी करने से ज़्यादा बेहतर होता है कि अपने रब को राज़ी करें, क्योंकि जब रब राज़ी होता है तो सब कुछ इंसान को हो जाता है। और अपनी मर्ज़ी को, अपनी चीज़ों को अल्लाह ताला की जो हुक्म है, अल्लाह ताला की मंशा उस पर छोड़ दें, इंशाल्लाह वो गैब से ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। और अल्लाह ताला मदद करता है, और जब वो मदद करने पे आता है तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। लेकिन जब वो मदद न करना चाहे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपकी मदद कर सके। ये कुरान पाक की आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और मुझे पूरा ही कुरान है, कोई वो नहीं है, लेकिन मुझे ये एक आयत ना यकीन माने कि इतनी पसंद है और इसके अंदर इतनी पावर है, इतनी ताकत है कि इंसान के अंदर ताकत आ जाती है। अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम। अगर अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करना चाहे तो दुनिया में कौन सी ताकत है जो तुम्हें मगलूब कर सकती है। दुनिया की कौन सी ताकत है तुम्हें हरा सकती, कभी नहीं हरा सकती। इससे अगला जो पार्ट है उससे डर लगता है। तो मैं कहता हूँ कि ये इतना ही मेरे लिए काफ़ी है। पूरा ही कुरान है, बट मैं अपने लिए कहता हूँ यार इतना काफ़ी। इसके आगे क्या है, वहीं यख़्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादी, कि अगर वो तुम्हारी मदद ना करना चाहे तो उसके अलावा कौन है जो तुम्हारी मदद करेगा। तुम्हारे लिए मेरे ख्याल से यही पहली काफ़ी है कि यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम। ऐ अल्लाह तू ही हमारी मदद फरमा अपने दुश्मनों के मुकाबले में, कुफार के मुकाबले में, अपने हासिदीन के मुकाबले में, हमें नुकसान पहुंचाने वाले के लिए। क्योंकि तेरी मदद हमारे साथ शामिल हाल होगी तो दुनिया की कोई ताकत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। लेकिन अगर अल्लाह की मदद ना शामिल हो तो फिर तो हमारा क्या बनेगा। तो इसलिए जो भी वज़ाइफ दिए जाए, जो भी अमाल दिए जाए, आप करें। जैसे गुज़िश्ता दिन एक बहन ने कहा कि मैंने आपके बहुत सारे वज़ाइफ किए, लेकिन पता किसी एक वजीफ़े से मेरा काम हो गया। तो जो भी वजीफ़ा है, जो भी वजीफ़ा है, आप इसको करें। आपके पास टाइम, आसान होते हैं, मुश्किल नहीं होते। मैं नाइट के देता हूँ, सुबह के देता हूँ, दोपहर और असर के देखे बहुत कम होते हैं, वो भी मोहब्बत के वाले से देता हूँ। अदरवाइज़ बहुत कम होते हैं, क्योंकि इंसान अपनी मसरूफियात के अंदर होता है, वो नहीं कर सकता। या सुबह का टाइम ऐसा होता है कि इंसान बिल्कुल फ्रेश होता है, या रात का टाइम ऐसा होता है कि इंसान जो है वो सुकून के साथ इस अमल को कर सकता है। तो अगर आप ये अमल करेंगे, वो भाई ने बताया कि आप ही का मैंने अमल किया था और अल्लाह ताला ने, मुझे नहीं पता मैंने कितने दिन किया था, बट कुछ रातें मैंने की थी, तो वो हिसाब से मैंने वो लगाया कि कम से कम 3 रात आपने ये अमल करना है, कम से कम। बाकी इसको आप कर सकते हैं, लेकिन कम से कम आप 3 रात इस अमल को कीजिएगा। हज़ारों की, लाखों की, करोड़ों की ज़रूरतें अल्लाह ताला पूरी फरमा देगा। कर्ज़ों से अल्लाह ताला निजात अता फरमा देगा, और अल्लाह ताला गैब से ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि आप हमेशा हमेशा के लिए तमाम चीज़ों से महफूज हो जाएंगे। कौन सा वजीफ़ा है इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। आपसे छोटी सी गुजारिश है, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में आपने अल्लाह ज़रूर लिखना है। 2 लोगों के लिए रोज़ाना हम दुआ करते हैं, और आज की भी दुआ 2 लोगों के लिए खुसूसी तौर के ऊपर है।
آپ نے اس کے اوپر آمین ضرور کہنا ہے، اور آپ کی بھی کوئی دعا ہو، آپ کے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو فری آف کاسٹ ہے، آپ جسٹ نام اور مقصد لکھنا ہے، کوئی چارجز نہیں ہے، کوئی پیسے نہیں ہیں، دعا کرا لیں، ہو سکتا ہے کسی بندے کی آمین آپ کے حق میں قبول ہو جائے۔ ابھی یہ جن بہن کی بھائی کی دعا ہوگی تو ہزاروں لاکھوں لوگ اس کے اوپر آمین کہیں گے، ہو سکتا ہے اللہ کسی کی آمین سن کے ان کے مقصد کو حل کر دے، پریشانیوں کو حل کر دے۔ تو دعا ہر حال میں کریں، ہر حال میں کروائیں، ہو سکتا ہے کسی نہ کسی کی دعا آپ کی قسمت کو، آپ کی تقدیر کو بدل دے، اور دعا واحد ایسی چیز ہے جو آپ کی دنیا بدل کے رکھ سکتی ہے۔ تو آج کی دعا ہماری یہ ہے عبدالغنی میمن ہے، کہتے ہیں سر میرا نام عبدالغنی میمن ہے اور ملیک کراچی سے ہوں، میرا چھوٹا سا کاروبار ہے آپٹیکل کا، مجھے لگتا ہے کہ کوئی بندش ہے، کام بالکل نہیں چل رہا، تو چھوٹا سا کوئی وظیفہ بتاؤ اور آپ بھی اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھو۔ پہلے تو ان کے لیے خاص دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار کی جتنی بھی بندشیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو، ان کے کاروبار کو حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں، مال میں، اولاد میں، کاروبار میں، گھر میں برکتیں ہی برکتیں نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور دوسرا، آپ جب شاپ پہ آئیں، اپنی دکان پہ آئیں، تو اللہ تعالیٰ کا یہ نام یا مغنی کم از کم 786 مرتبہ اپنی شاپ کے اوپر بیٹھ کے آپ نے ضرور پڑھنا ہے، خود پڑھنا ہے، کسی سے نہیں پڑھوانا۔ یا مغنی 786 مرتبہ دکان میں داخل ہوں، دروشی پڑھیں، اس کے بعد یا مغنی پڑھیں، 3 مرتبہ والا دروشی پڑھیں، یا مغنی پڑھیں 786، پھر آپ اپنے معاملات چلائیں، انشاءاللہ بندشیں بھی ختم ہو جائیں گی، کاروبار بھی انشاءاللہ آپ کا خوب ترقی کرے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں مفتی صاحب میرے لیے بھی دعا کر دیں پلیز، میں جس سے پیار کرتی ہوں اس کے گھر والے مان جائیں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد سے جلد اپنی محبت نصیب فرمائے، اس محبت کے اندر جتنی پرابلم ہیں، مسائل ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ خزانہ غیب سے آپ کی مدد فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی جلد سے جلد اپنی محبت کے ساتھ شادی فرما دے، اور اس شادی کے اندر جتنی بھی رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آپ روزانہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا واسیو، اس کو آپ کھلا پڑھا کریں، کم از کم 1100 مرتبہ دن میں پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کی مدد فرمائیں گے۔ اور اس کے بعد اب ہم وظیفہ آپ کو بتا دیتا ہوں، اور یہ وظیفہ آپ نے 3 رات کرنا ہے، رات اپنے بستر پہ سوئیں، بستر پہ لیٹ کر آپ نے 111 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ یہ قرآن پاک کی آیت پڑھنی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ اور یہ اب دیکھ لیں کہ اس میں کتنے الفاظ ہیں، کم از کم 100 الفاظ تو ہیں ہی ہیں، ٹھیک ہے، اور لفظ ہیں 100 ہیں ہی ہیں، اس سے زیادہ ہوں گے، تو اب 100 کو ایک لفظ پڑھنے کی اللہ تعالیٰ 10 نیکیاں عطا فرماتے ہیں، تو 100 کو آپ جو ہے وہ 10 سے ضرب دے لیں، پھر اس کو آگے 10 سے ضرب دے دیں، کیونکہ ایک کا 10 ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کم از کم لاکھوں نیکیاں آپ کی روزانہ کی بنتی ہیں۔ اگر آپ کو اس عمل میں اس جگہ فائدہ نہیں ہو رہا تو دوسری جگہ ڈیفینیٹلی آپ کو فائدہ ہوگا۔ قرآن پاک کی آیت ہے، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ نور بھی نصیب ہوگا، تو ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔